बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूं मदीहा अलमास खान और अभी ख़बरों की तफसील आपको दें और आपको बताएं कि हुकूमत बनते ही मुआशी इस्तेहकाम की जानिब सफ़र शुरू हो चुका है। IMF मिशन इक़्तिसादी जायज़े के लिए आज पाकिस्तान पहुँचेगा। क़र्ज़ की अगली किस्त के लिए वज़ारत ख़ज़ाना, तवानाई और FPR हुकाम से मुज़ाकरात होंगे। कामयाबी की सूरत में $1.1 अरब की किस्त जारी करने का फ़ैसला होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने नए कर्ज़ों को बड़ा चैलेंज करार दे दिया है। मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि IMF पैकेज पाकिस्तान के लिए नागुज़ीर है। ब्लूमबर्ग ने मोहम्मद औरंगज़ेब की बतौर वज़ीर ख़ज़ाना तकर्री को मुस्बत इक़दाम करार दिया है। अमरीकी जरीदे के मुताबिक IMF से मुज़ाकरात में वज़ीर ख़ज़ाना का किरदार कलीदी होगा। अडियाला जेल में दहशतगर्दी का खदशा है। बानी PTI समेत तमाम कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला KPK को अडियाला जेल जाने से रोक दिया है। पंजाब हुकूमत ने डिप्टी सेक्रेटरी जुडिशल पेशावर को ख़त लिखा है। ख़त के मतन में लिखा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अपना जेल का दौरा मनसूख कर दें। पंजाब की जेलों में सिक्योरिटी इशूज़ के बायस मुलाकातों पर पाबंदी लगाई है। ज़राए के मुताबिक मुलाकातों पर महकमा दाखिला पंजाब ने पाबंदी सियासी नहीं सिक्योरिटी वजूहात पर लगाई है। फैसला एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम से IG जेल खानाजात की मुलाकात में किया गया। ज़राए के मुताबिक महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से जेल में सर्च ऑपरेशन भी किया जाएगा। महकमा दाखिला पंजाब ने इंस्पेक्टर जनरल जेल खानाजात पंजाब को पाबंदी का मरासला भी जारी कर दिया है। रहनुमा PTI शाह महमूद कुरैशी और चौधरी परवेज़ इलाही भी अडियाला जेल में ही कैद हैं। PTI रहनुमाओं की बानी PTI से मुलाकात पर पाबंदी की मजम्मत। बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि बानी PTI के जान को ख़तरा है। बताया जाए मुलाकात पर पाबंदी के अहकामात कहाँ से आए हैं। बानी PTI पर 200 से ज़ायद केसेस बनाए गए हैं। उन्हें गैर कानूनी तौर पर जेल में रखा है। हम अदालतों पर यकीन रखते हैं। उम्मीद है हमें इंसाफ मिलेगा। बानी PTI रहनुमाओं ने बानी PTI से मुलाकात का शेड्यूल देने का मुतालबा भी किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दो तरफ़ा तिजारत के सालाना $5 अरब के हदफ को हासिल करने के लिए मिलकर काम करने पर जोर दिया है। पाकिस्तान में तुर्किया के सफ़ीर डॉक्टर महमद पिकासी ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से खैर सगाली मुलाकात की। तुर्क सफ़ीर ने वज़ीर आज़म को दोबारा मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी और तुर्किया की क़यादत की जानिब से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। दोनों ममालिक के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का मौजूदा मुआशी हालात के पेश नज़र अपनी तनख्वाह न लेने का फैसला सामने आया है। आसिफ जरदारी कहते हैं कि फैसला मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस की वजह से किया गया। सदर मुमलिकत के साथ साथ विफाकी काबीना में शामिल 2 अहम वज़रा अब्दुल अलीम खान और मोहसिन नकवी ने भी तनख्वाहें न लेने का ऐलान कर दिया। अब्दुल अलीम खान के पास निजकारी और मोहसिन नकवी के पास वज़ारत दाखिला का कलमदान है। सिंध की नई काबीना के 9 वज़रा और 3 मशीरों ने हलफ उठा लिया। वज़रा के लिए कलमदानों का भी ऐलान कर दिया गया। हलफ लेने वालों में शर्जील इनाम मेमन, नासिर हुसैन शाह, सईद गनी, सरदार शाह, अजरा फजल पचीहो और दीगर शामिल हैं। शफकत अजीज़ की रिपोर्ट देखिए। सिंध काबीना के 9 वज़रा ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने हल्फ लिया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह समेत दीगर अहम शख्सियात भी तकरीब में शरीक थी। पहले मरहले में 3 मुशीरान को भी काबीना में शामिल किया गया है। हल्फ उठाने वाले वज़रा को कलमदान भी सौंप दिए गए। मैं शर्जील इनाम सदके दिल से हल्फ उठाता हूँ। सदके दिल से हल्फ उठाता हूँ। शर्जील इनाम मेमन को महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट और महकमा एक्साइज टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स, डॉक्टर अजरा पीचूहो को महकमा सेहत और बहबूद आबादी, सैयद नासिर हुसैन शाह को महकमा तवानाई और मनसूबा बंदी और तरक्यात, सरदार शाह को तालीम और महकमा माइंस एंड मिनरल्स डेवलपमेंट, सईद गनी को महकमा लोकल गवर्नमेंट, अली हसन जरदारी को जेल खानाजात, सरदार मोहम्मद बख्श खान महर को एग्रीकल्चर, सप्लाई एंड प्राइस, स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स और इंक्वायरी एंड एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट का कलमदान सौंपा गया। जाम खान शोरो को महकमा आबपाशी और महकमा खुराक का वजीर बनाया गया। ज़ियाउल हसन लंजार को महकमा दाखिला और कानून, पार्लियामेंट्री अफेयर्स एंड क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन के कलमदान तकवीज किए गए। हल्फ उठाने के बाद काबीना ने वज़ीर आला सिंध के हमरा मज़ार क़ायद पर हाजिरी भी दी। सेनेट के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन समेत 52 अरकान 6 बरस की मुद्दत मुकम्मल होने पर रिटायर्ड हो गए हैं। इन नशिस्तों पर इंतखाबात अब 2 अप्रैल को होंगे। साबिक फाटा की 4 मखसूस नशिस्तें 25वीं आईनी तरमीम के तहत ख़त्म हो चुकी हैं और रिटायर्ड होने वाले बड़े नामों में रज़ा रब्बानी, मुशाहिद हुसैन, इसाक डार, शहजाद वसीम, मुश्ताक अहमद खान भी शामिल हैं। इस्लामाबाद से जावेद नूर की रिपोर्ट। सेनेट के 52 अरकान मुद्दत पूरी होने पर रिटायर हो गए। रिटायर्ड होने वालों में मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 12
11 جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے 8 ارکان شامل ہیں۔ جمعیت علماء اسلام ایف، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی کے 2 سینیٹر ریٹائر ہو گئے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے 6، جماعت اسلامی، متحدہ قومی موومنٹ اور مسلم لیگ فنکشنل کے 1 سینیٹر کی مدت بھی مکمل ہو گئی۔ اسلام آباد سے 2 اور سابقہ فاٹا کے 4 سینیٹر بھی ریٹائر ہو گئے۔ اس طرح خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے 11 جبکہ سندھ اور پنجاب کے 12 سینیٹر ریٹائر ہوئے۔ وفاقی دور حکومت سے منتخب 2 سینیٹر کی مدت بھی مکمل ہوئی۔ فاٹا کی 4 مخصوص نشستیں 25ویں آئینی ترمیم کے تحت ختم ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے سینیٹ کی کل نشستیں 100 سے کم ہو کر 96 ہو گئی ہیں۔ اس طرح 52 سینیٹر کے ریٹائر ہونے پر 2 اپریل کو 48 نشستوں پر پولنگ ہوگی۔ وفاق سے ارکان سینیٹ کے انتخاب کا الیکٹورل کالج قومی اسمبلی ہے، جبکہ 4 صوبوں کی خالی ہونے والی سینیٹ کی نشستوں کا الیکٹورل کالج متعلقہ صوبائی اسمبلی ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا اسمبلی کی 7 جنرل، 2 ٹیکنوکریٹ اور 2 خواتین نشستوں پر الیکشن ہوگا، 2 خواتین اور 1 غیر مسلم، جبکہ وفاقی دور حکومت کی 1 جنرل اور 2 ٹیکنوکریٹ، پنجاب اور سندھ کی 7 جنرل اور 1 ٹیکنوکریٹ سیٹ پر الیکشن ہوگا۔ اور ابھی ماہ مقدس رمضان مبارک سے جڑی کچھ اہم خبریں۔ سستے رمضان بازار بھی مہنگائی کی لپیٹ میں ہیں۔ پیاز، ٹماٹر، آلو سمیت دیگر اشیاء کی قیمتیں کئی گنا بڑھ گئی ہیں۔ سستے رمضان بازار اور عام مارکیٹ میں قیمتوں میں کتنا فرق ہے، یہ ہم جانیں گے اسلام آباد سے ہماری نمائندہ عائشہ شعیب سے۔ جی عائشہ۔ جی بالکل، سستے رمضان بازاروں کی اگر بات کی جائے تو سستے رمضان بازاروں میں آج بھی مہنگائی جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے۔ اگر آج اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کی بات کی جائے تو ان کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ پیاز آج بھی 320 روپے کلو کے حساب سے فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹماٹر کی قیمت آج بھی 170 روپے کلو بتائی جا رہی ہے، جبکہ اگر دیگر پھلوں کی بات کی جائے، کیلے کی بات کی جائے، کیلا 280 روپے فی درجن کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ اسی طرح کھجور جو ہے اس کی قیمت 580 روپے کلو بتائی جا رہی ہے۔ تو یہاں پر آنے والے جتنے بھی شہری ہیں ان کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر قیمتیں عام مارکیٹ کی نسبت کچھ کم ہیں، کیونکہ اگر پیاز کی بات کی جائے تو پیاز یہاں پر 320 روپے کلو کے حساب سے فروخت کی جا رہی ہے، لیکن عام مارکیٹ میں پیاز کی قیمت جو ہے وہ 340 سے 350 روپے کلو تک فروخت کی جا رہی ہے۔ آج قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور شہری حکومت سے یہی درخواست کر رہے ہیں کہ جلد از جلد اس بڑھتی ہوئی مہنگائی پر قابو پایا جائے تاکہ ان کے لیے یہ بابرکت مہینہ گزارنا آسان ہو سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا عائشہ۔ رمضان مبارک کی آمد کے ساتھ ہی منڈیوں میں پھلوں اور سبزیوں کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں۔ قیمتوں میں یکدم اضافے پر عوام سخت پریشان ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ حکومت قیمتیں کم کرنے کے لیے عملی اقدامات کرے۔ لاہور کی سبزی منڈیوں کی اس وقت کیا صورتحال ہے، ہمارے نمائندے آصف جہاں اس وقت ایک منڈی میں موجود ہیں، ان سے وہاں کی صورتحال جانتے ہیں۔ جی آصف۔ جی بالکل، رمضان مبارک آتے ہی سبزی منڈیوں میں بھی پھلوں اور سبزیوں کی قیمتوں کو جو ہے پر لگ گئے ہیں۔ اگر قیمتوں کا موازنہ کیا جائے سبزی منڈیوں میں اور جو سرکاری ریٹ لسٹ ہے اس کے حوالے سے، تو سرکاری ریٹ لسٹ میں جو آلو کی قیمت ہے وہ تقریباً 50 سے 55 روپے فی کلو فروخت ہے، لیکن سبزی منڈی میں جو ہے اس کا قیمت جو ہے 70 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر پیاز کی قیمت کے حوالے سے بات کی جائے تو پیاز کی قیمت جو ہے وہ 255 روپے تک میکسیمم فی کلو فروخت ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ 270 سے 280 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر ٹماٹر کی قیمت کے حوالے سے بات کریں، ٹماٹر جو ہے وہ 150 روپے فی کلو فروخت ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ 170 سے 180 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر لہسن کے حوالے سے بات کریں تو لہسن کی میکسیمم قیمت جو ہے وہ 380 روپے فی کلو فروخت ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ تقریباً 450 روپے تک فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس طرح دیگر سبزیاں بھی جو ہے وہ کافی مہنگی بیچی جا رہی ہے۔ اگر ہم پھلوں کی قیمتوں کے حوالے سے بات کریں تو پھلوں میں جو سیب ہے اس کی جو میکسیمم قیمت فروخت ہے وہ تقریباً 215 روپے ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ 240 روپے تک فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر کیلے کی قیمت کے حوالے سے بات کریں تو کیلا درجہ اول جو ہے وہ 190 روپے فی درجن جو ہے فروخت ہے، لیکن یہاں پر جو قیمت ہے وہ تقریباً 220 سے 230 روپے فی درجن فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر ہم امرود کے حوالے سے بات کریں تو امرود جو ہے 210 روپے تک فی کلو فروخت ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ تقریباً 230 سے 240 روپے تک فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ ہم نے شہریوں سے بات کی تو شہریوں کا کہنا تھا کہ یہاں پہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ بالکل نہیں ہے۔ ہم نے دکانداروں سے بات کی تو دکانداروں کا کہنا تھا کہ پیچھے سے یہ سبزیاں اور یہ پھل جو ہے ہمیں مہنگی ملتے ہیں، پیچھے بھی پرائس کنٹرول مجسٹریٹ بحال نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ یہ صرف یہاں پہ ایکشن نہ لے بلکہ پیچھے سے بھی وہ ایکشن لے لے تاکہ پیچھے سے جو سبزیاں اور پھل وہ ہمیں سستی ملے تاکہ ہم یہاں پہ سستی فروخت کر سکے۔ جی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا اچانک جوہر ٹاؤن میں ماڈل بازار کا دورہ، سٹالز کا معائنہ کیا، پھلوں اور سبزیوں کے سٹالز پر ریٹ لسٹ چیک کی، شہریوں سے نرخوں کے بارے میں دریافت کیا۔ خواتین خریداروں نے پھلوں کے زیادہ نرخ کی شکایت کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خریداری کے لیے آنے والی خواتین سے ہاتھ ملایا اور بچیوں کو پیار کیا۔
ایک بزرگ خریدار نے کہا کہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں کیونکہ عوام کے مسائل ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے۔ اس پر مریم نواز نے کہا کہ میں غریب آدمی کا خیال رکھنے کے لیے ہی آئی ہوں۔ وزیر اعلیٰ کی آمد کی اطلاع ملتے ہی کثیر تعداد میں لوگ رمضان بازار میں جمع ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے لیے نعرے لگائے۔ صحت کو بہتر بنانے اور اسے برقرار رکھنے میں صبح کی چہل قدمی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ کراچی کے شہری رمضان کے دنوں میں بھی باقاعدگی سے صبح کے وقت چہل قدمی کر رہے ہیں، اور اس وقت ہمارے نمائندے شہود قریشی کراچی کے نجی پارک میں موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ شہود بتائیے گا واک کرنے والوں کا کیا کہنا ہے؟ کی چہل قدمی انسان کو پورا دن صحت مند رکھتی ہے اور تندرست رکھتی ہے پورا دن۔ کراچی کے شہری رمضان کے ان دنوں میں بھی صبح کے ٹائم پارک کا رخ کر رہے ہیں، اور بڑی تعداد میں خواتین اور مرد حضرات جو ہیں وہ صبح واک کرنے کے لیے یہاں پہنچ رہے ہیں پارک میں۔ ایک نجی پارک میں ہم اس وقت موجود ہیں جہاں پر ہمیں بڑی تعداد شہریوں کے یہاں دیکھنے میں نظر آئی ہے۔ رمضان کے دن چل رہے ہیں، اکثر و بیشتر دیکھا جاتا ہے کہ رمضان کے دنوں میں جو شہری ہیں وہ گھروں سے زیادہ باہر نہیں نکلتے، واک وغیرہ نہیں کرتے، لیکن کراچی کے شہری جو ہے وہ ان دنوں میں بھی کافی واک کو اہمیت دے رہے ہیں، کیونکہ صبح کی چہل قدمی جو ہے وہ انسان کو پورے دن میں جو ہے وہ کافی مدد فراہم کرتی ہے۔ انسان پورا دن جو ہے وہ صحت مند رہتا ہے اور اپنے جو دن کے معاملات ہیں اس کو کافی اچھے سے جو ہے وہ کر پاتا ہے۔ ماہرین بھی یہ شہریوں کو آگاہی فراہم کرتے ہیں کہ جو انسان ہے اس کو صبح کے ٹائم جو ہے وہ چہل قدمی کرنی چاہیے، کم سے کم جو ہے 100 قدم اس کو چلنے چاہیے، تاکہ انسان پورا دن جو ہے وہ تندرست رہ سکے اور پورے دن کے معاملات جو ہیں وہ اپنے اچھے سے کر سکے، اور اس کا دماغی توازن جو ہے وہ بھی فریش رہ سکے۔ تو چہل قدمی جو ایک عام انسان کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے، تو ماہرین یہ آگاہی بھی فراہم کر رہے ہیں کہ شہری جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اپنی جو ہے صبح کی چہل قدمی کو عام روٹین میں لے کر آئیں اور صبح کے ٹائم جو ہے وہ چہل قدمی ضرور کریں۔ جی بہت شکریہ شہود، آپ کا بھی ایک بریک اور نیوز اپڈیٹس۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی مریضوں کو صحت کی سہولیات کا جائزہ لینے کے لیے بی ایم سی پہنچ گئے۔ صفائی کی ناقص صورتحال پر اظہار برہمی، غفلت برتنے والے عملے کے خلاف فوری کارروائی کا حکم دے دیا۔ بولے خراب طبی مشینری 3 دن کے اندر ٹھیک کر کے مریضوں کو سہولیات فراہم کی جائے۔ دیانتداری سے فرائض سر انجام دینے والے ڈاکٹرز اور طبی عملے کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ سیکرٹری صحت بلوچستان کو تفصیلی بریفنگ دینے کی انہوں نے ہدایت کر دی۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر آج اڈیالہ جیل میں سماعت ہوگی۔ نیب کی جانب سے استغاثہ کے گواہان کی شہادتیں قلم بند کی جائیں گی۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج سماعت کریں گے۔ اس بارے میں مزید تفصیلات ہمارے نمائندے خالد چودھری سے ہم جانتے ہیں۔ خالد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر آج اڈیالہ جیل میں سماعت ہونے جا رہی ہے۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید رانا جو ہے ریفرنس پر سماعت کریں گے۔ یہاں بتاتے چلیں کہ گزشتہ سماعت پر جو ہے استغاثہ کے 5 گواہان کو طلب کیا گیا تھا، اور جبکہ 3 گواہان پر ان کی شہادتیں قلم بند کی گئی تھی، جبکہ 2 پر جرا بھی مکمل کر لی گئی تھی۔ اگر بات کی جائے مجموعی طور پر استغاثہ کے گواہان کی تو اس کی تعداد 58 کے قریب ہے، جبکہ ابھی تک جو ہے 5 گواہان کو طلب کیا گیا تھا، لیکن ان میں سے 3 کے بیانات گزشتہ سماعت پر ریکارڈ ہوئے تھے، اور آج بھی جو ہے ان گواہان پر جو ہے ان کی شہادتیں قلم بند کی جائیں گی، اور بتدریج آگے اس کیس کی سماعت کو بڑھاتے ہوئے مزید گواہان کو بھی جو ہے طلب کیا جائے گا۔ سیکورٹی کے سخت انتظامات ہیں اڈیالہ جیل کے باہر، اور آج جو ہے سماعت کے حوالے سے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں وکلا ٹیمیں بھی یہاں پر پہنچ جائیں گی، جبکہ احتساب عدالت کے جج جب یہاں پہنچیں گے اس کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پر اس کیس پر سماعت شروع ہو جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا خالد۔ امریکی وزیر خارجہ کا غزہ میں 6 ہفتے کی جنگ بندی کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے کہا ہے کہ غزہ میں انسانی صورتحال دردناک ہے، غزہ میں اضافی امداد بھجوا رہے ہیں، غزہ میں جنگ بندی کے لیے انت تک کام جاری رکھیں گے، یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے میں غزہ میں 6 ہفتے کی جنگ بندی کے لیے کام کریں گے۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ کوئٹہ ایئرپورٹ روڈ اچکزئی کالونی میں گھر میں گیس لیکیج سے دھماکہ ہوا، 3 افراد جاں بحق ہو گئے، 2 کے شدید زخمی ہونے کے اطلاعات ہیں۔ جاں بحق افراد میں خاتون اور 2 بچے شامل ہیں۔ گیس دھماکے میں جاں بحق ہونے والے افراد اور زخمیوں کو بی ایم سی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں کی حالت بھی تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ بلوچستان کے ضلع موسیٰ خیل میں بارودی مواد پھٹنے سے دھماکہ ہوا، 2 افراد جاں بحق۔ دھماکہ نجی کمپنی میں ہوا۔ جاں بحق افراد میں سے ایک کا تعلق موسیٰ خیل اور دوسرا کمپنی کا ملازم تھا۔
अभी मौसम के बारे में आपको अपडेट करें तो कराची में आज तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। पंजाब के बेशतर शहरों में कल से बारिशों का इम्कान है। इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में आंधी, झक्कड़ और गरज चमक के साथ बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची का कम से कम दर्जा हरारत 19 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिलसिला मुसलसल बलूचिस्तान पर असरअंदाज है। सिंध के चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। दादू, लाड़काना, जैकबाबाद, सखर, शिकारपुर में तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। कोयटा में निकासी आब के नाक़िस निज़ाम की वजह से बारिशों में सड़कें बरसाती नालों का मंजर पेश करती हैं। दीगर शहरों से आने वाले शहरी बलूचिस्तान के दारुल-हुकूमत की इस हालत को देखकर हैरान और परेशान हैं। तफसीलात बता रहे हैं कोयटा से हम्माद अली। ये मनाजिर कोयटा शहर के किसी नवाही इलाके के नहीं बल्कि अहम तिजारती मरकज जिन्ना रोड के हैं, जहां थोड़ी सी बारिश के बाद ये अहम इलाका एक बरसाती नाले में तब्दील हो जाता है। लोरालाई के रिहायशी कामरान खान कहते हैं कि कोयटा से तो लोरालाई बेहतर है। मेरे सोचता कि यार कोयटा बहुत साफ सुथरी होगी, पर इससे तो हमारा लोरालाई बहुत साफ सुथरी थी। इधर बहुत हमारा सामना, इधर पानी बहुत रोडों पे आया हुआ है, इसलिए हमें बहुत मुश्किलात है आने का भी जाने का भी। अरबों रुपए के अखराजात के बावजूद कोयटा शहर में नकासी आब का निज़ाम दुरुस्त नहीं हुआ। शहरियों का कहना है कि सरकारी हुक्म की वजह से बारिशें लोगों के लिए ज़हमत बनी हुई हैं। ये जो है ये जब से मैं मतलब मेरा 15 साल यहाँ पे गुजर गया ना, इसी नाली इसी तरह है। रोड तोड़ देता है, अपना रोड बना लेता है, नाली बंद कर देता है, वो कर लेता है, ये कर लेता है। अभी नालिया जो है इसको 10 फुट बनाना चाहिए, इसने 1 फुट बनाया। ये देखो रोडों का क्या हाल बना हुआ है। जहां बारिश का पानी सड़कों पर बहता है वहीं ये पानी घरों में भी दाखिल होकर शहरियों के लिए अजियत का बाइस बनता है। साथी रिपोर्टर मोहम्मद हनीफ बाजई और कैमरामैन आसिम बलोच के साथ हम्माद अली, न्यूज़ कोयटा। पीडीएम में पंजाब ने इंतजामिया को मतवक़्क़े बारिशों के बारे में अलर्ट जारी कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सूबे भर के ज़िले इंतजामिया और रेस्क्यू इदारों को अलर्ट जारी। 13 से 14 मार्च तक पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें मतवक़्क़े हैं। तेज़ बारिशों के साथ यालाबारी के इम्कानात भी मौजूद हैं। पीडीएम में पंजाब ने इंतजामिया को मतवक़्क़े बारिशों के बारे में अलर्ट जारी कर दिया है। सुपीरियर कॉलेज शाहकोट में सालाना कल्चरल फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसमें तालबात की शानदार परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। रंगारंग तकरीब में चारों सूबों की सकाफत भी खूब नजर आई। तफसीलात कामरान अली की रिपोर्ट में। सुपीरियर कॉलेज शाहकोट में सजा सकाफती मेला रंगारंग तकरीब में तालबात ने पंजाबी, सिंधी, सराइकी, पश्तो, बलोची और कश्मीरी सकाफत की खूब अक्कासी की। तालबात ने तमाम सूबों के इलाकाई लिबास पहनकर मुख्तलिफ ज़बानों में रवायती गीतों पर रक्स पेश करके समा बांध दिया। यहाँ हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है और तालीम के साथ साथ इस तरह के प्रोग्रामों का इनकाद जरूर होना चाहिए। कॉलेज में इस तरह की सरगर्मियों करने का बहुत ज़्यादा फायदा है हमें, बिकॉज हमें दूसरे कल्चर से भी सीखने का मौका मिलता है। पंजाब में रहते हुए बाकी कल्चर्स को भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। फेस्टिवल में आए शुरुका ने कहा कि जिस तरह मेयार तलीम में सुपीरियर कॉलेज का कोई सानी नहीं, इसी तरह वो तुलबा को गैर निसाबी सरगर्मियों का भी एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म मुहैया करता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें पढ़ाई के साथ साथ इन चीज़ों को भी साथ लेके चलना चाहिए, ताकि हम ना सिर्फ हमें बल्कि बाकी बच्चों को भी ये पता चले कि हमारे मुल्क में जितने भी कल्चर हैं उनकी क्या सकाफत है, कैसे उनको रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पे खाने के डिफरेंट स्टॉल्स भी लगे हुए हैं। अभी जिस स्टॉल में मैं हूँ उसका नाम है छीदिया पकौड़े वाला। हम यहाँ पे डिफरेंट खाने खाएंगे और मजे उड़ाएंगे। सकाफती मेले में मुख्तलिफ अशिया के स्टॉल्स शुरुका के मरकज़े निगाह बने रहे और तालबात ने फेस्टिवल में लगे फूड स्टॉल से चटपटे खानों के खूब मजे उड़ाए। हम निसाबी सरगर्मियाँ तुलबा की तख्लीकी सलाहियतों को निखारती हैं। कामरान अली, न्यूज़ शाहकोट। और वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात की ज़ेर सदारत पंजाब एजुकेशन इनिशिएटिव मैनेजमेंट अथॉरिटी और पाकिस्तान एजुकेशन फाउंडेशन का इजलास हुआ। सूबाई वज़ीर ने NGOs की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग ली और तालीमी मयार को बेहतर बनाने पर जोर दिया। इस मौके पर उन्होंने पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के 6 लाख बच्चे स्कूलों में दाखिल करने के प्रोग्राम को सराहा और पैप के फंड में इजाफे का ऐलान भी किया। मज़ीद तफसीलात अवैस गुजर की रिपोर्ट में। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात का पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन और पंजाब एजुकेशन इनिशिएटिव मैनेजमेंट अथॉरिटी का दौरा, मुख्तलिफ मंसूबों पर ब्रीफिंग ली। सूबाई वज़ीर तालीम ने पीफ के जरिए रवां साल 5 लाख आउट ऑफ स्कूल बच्चों की इनरोलमेंट मुहिम का जायजा लिया। इस मौके पर राना सिकंदर हयात ने वज़ीर आला मरीम नवाज की क़यादत में पंजाब में तालीमी निज़ाम बेहतर बनाने का आज़म जाहिर किया। कहा, आउट ऑफ स्कूल बच्चों की तादाद को जितना हो सका कम करेंगे। पैफ का बड़ा अच्छा वर्केबल मॉडल है और इनकी जो हैंडीकैप्स हैं उसे हमें रिमूव करना चाहिए, हमें असिस्ट करना चाहिए, फंडिंग ज़रूर बढ़ानी चाहिए, बिकॉज़ ये बच्चे पढ़ा रहे हैं
और करीबन 15 से 20% बच्चे जो हम टोटल पंजाब गवर्नमेंट जितने बच्चे पढ़ा रही है उसके अंदर इनका शेयर होगा, बट उन बच्चों की एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करना, उन टीचर्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करना, स्कूल के एनवायरनमेंट को इम्प्रूव करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस वजह से मैं समझता हूँ कि पैफ की फंडिंग इंक्रीज भी करनी चाहिए। कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून टीचर विंग मुजम्मिल महमूद का कहना था कि जल्द तालीमी निज़ाम में बेहतरी नज़र आएगी। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी बहुत ज़रूरी है और आउट ऑफ स्कूल्स जो बच्चे हैं पंजाब में इस वक्त उनको वापस स्कूलों में लेके आना है और उनको फ्री तालीम मुहैया करनी है। तो इस सिलसिले में मैडम के इस विज़न को लेकर जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं राना सिकंदर हयात साहब, वो आज डिफरेंट इदारों का विज़िट कर रहे हैं, ब्रीफिंग्स ले रहे हैं और ऑन स्पॉट डिसीजंस कर रहे हैं। राना सिकंदर हयात ने बीफ के स्कूलों की अपग्रेडेशन मुहिम की तारीफ की और सतलुज में कायम बीफ के स्कूलों को सराहा। कैमरामैन सनी जेम्स के हमरा अवेज गुज्जर, नियो न्यूज़, लाहौर। खुशाब में एक रोज़ा चौधरी अहमद मरहूम नेज़ाबाजी चैम्पियनशिप का इनेकाद किया गया। सूबाई सतह के नामवर खिलाड़ियों ने अपनी महारत के जौहर दिखाए। तफसीलात जानते हैं खुशाब से मोहम्मद सरफराज मेकन की इस रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान का कदीम सकाफती रिवायती खेल रस्साकशी के मेला हुंजा में इख्तिताम पजीर। फाइनल मैच में अली आबाद ने शशकिट को शिकस्त देकर ट्रॉफी अपने नाम कर ली। और इस हवाले से आइए देखते हैं मुबारक हुसैन आज़ाद की ये रिपोर्ट। रमज़ान के बाबरकत महीने में न्यू न्यूज़ के प्रोग्राम क़िरत का सुल्तान का आगाज़ हो गया। कारी हज़रात ने दिलकश और खूबसूरत आवाज़ में सूरह मुबारका की तिलावत की। क़िरत का सुल्तान प्रोग्राम रोज़ाना शाम 4:01 पर नशर किया जाएगा। पालतू जानवर अच्छे तो लगते ही हैं, मगर जब पालतू जानवर को सधाया जाए तो इसकी आदाएं देखने के लायक होती हैं। फोर्ट अब्बास के सहराई चोलिस्तान में सजा सहराई जहाज़ों यानी ऊँटों का मेला, जिसमें पंजाब के साथ साथ सिंध से भी लोगों ने अपनी कीमती नस्ल के सधाए हुए ऊँटों के साथ शिरकत की और जीतने वाले ऊँटों में सोने और चांदी के इनामात तकसीम किए गए। फोर्ट अब्बास से मियाँ अब्दुल वाहिद की रिपोर्ट देखिए। इस बुलेटिन से इतना ही, देखते रहिए न्यू न्यूज़।